प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम तालूत अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान करें। जामिया तवारीख में किताब अल मुंतज़म से लिखा है कि तालूत इब्ने युकना औलाद शमाऊन बिन याकूब से थे और वो शोहर मरियम के थे। वो मरियम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन थी और तालूत पैगम्बर मुरसिल थे। बामौजब वसीयत हज़रत यूशा इब्ने नून के आपने जमी महम्मात बनी इसराइल के अपने जिम्मे लिए थे। फिर आगे अमूर शरई वगैरह के बजर्रब बहर्रब वगैरह के बादशाह बारिक मुल्क सलम में गए थे और वो लोग दीन से बरगश्ता थे। इसको और इसके अयाल को हबस किया और 10,000 काफरों को कत्ल किया और जो बाकी बच रहे थे वो सब के सब पहाड़ों में भाग गए। एक रवायत में है कि बादशाह बारक के साथ 70 आदमी साहिबे मुल्क महबूस थे और इन सब के हाथ की उंगलियां काट कर फेंक दी थी और रोटी को इनके सामने तोड़ तोड़ कर डाल देते थे और वो मिसल कुत्तों के औंधे होकर मुंह से उठाकर खा लेते थे। इसी तरह इनको ज़लीलो ख्वार करके मिस्र में लाए। चंद रोज के बाद यू सादिश नाम अपने बेटे को कायम करके इंतकाल फरमाया। कससुल अंबिया में लिखा है कि तकरीबन 60 बरस के बाद बनी इसराइल मिस्र में आए। 40 बरस तक इस दिया मज़कूरा में है और इनके 20 बरस जहाद में गुजरे। इसके बाद मिस्र और शाम और मुल्क में जाकर सुकूनत इख्तियार की और अब तक इनकी औलाद इन मज़कूरा मुल्कों में मौजूद है। तो तालूत अलैहिस्सलाम का बादशाह बनने का वाक़या एक रवायत में यूं आया है कि एक दिन बनी इसराइल ने हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम से कहा कि ए हज़रत, आप हमारे लिए अपने रब से दुआ कीजिए ताकि अल्लाह ताला फिर हमको सल्तनत अता फरमाए और हम लोग खुदा के दुश्मनों को मारकर ज़ेर करें और एक सरदार भी हम पर मुकर्रर कर दे कि हम लोग इसकी इक्तदा में जिहाद करें। चुनाचे ये बात सुनकर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तर्जमा, क्या तूने ना देखी एक जमात कौम बनी इसराइल में हज़रत मूसा के बाद में जब कहा उन्होंने अपने नबी को मुकर्रर कर दे हमारे वास्ते एक बादशाह को कि हम जिहाद करें अल्लाह ताला के रास्ते में। वो बोला, ये भी तवक्का है तुमसे कि अगर हुक्म हो तुमको लड़ाई का तब तुम ना लड़ो। और वो बोले, हमको क्या हुआ कि हम ना लड़ें अल्लाह ताला की राह में, और हमको निकाल दिया है हमारे घरों से और अपने बेटों से। फिर जब इनको हुक्म हुआ लड़ाई का फिर गए, मगर थोड़े इनके अपने अहद व करार पर कायम रहे और अल्लाह ताला को खूब मालूम है जो जालिम है। तफसीर में लिखा है कि बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के एक मुद्दत तक बनी इसराइल का काम बेहतर रहा। फिर जब इनकी नीयत बुरी हो गई तो फिर इन पर गनीम मुसल्लत हुआ, यानी जालूत बादशाह। काफर ने इनके इतराफ के शहर छीन लिए और खूब अच्छी तरह से लूटा और कैदी करके ले गए और जो बाकी बचे वो भागकर शहर बैतुल मुक़द्दस में जमा हुए। और फिर उन्होंने हज़रत शमूएल पैगम्बर से कहा कि कोई बादशाह बा इकबाल मुकर्रर कर दो, क्योंकि बगैर बा इकबाल बादशाह के हम नहीं लड़ सकते। तालूत एक शख्स था कौम बनी इसराइल में और वो किसी के चौपाए चराता था। एक दिन एक चौपाया इससे गुम हो गया। मालिक चौपाया ने इससे इसकी कीमत तलब की और इसको मकदूर ना था कि वो इस चौपाए की कीमत देवे। आखिर नाचार होकर हज़रत शमूएल पैगम्बर के पास गया कि चौपाए के मालिक के लिए कुछ सिफारिश करें ताकि वो इस चौपाए की कीमत को माफ़ कर दे। हज़रत शमूएल ने इससे पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है? इसने कहा, मेरा नाम तालूत है। तब शमूएल पैगम्बर ने इसको बगौर देखा। एक रवायत में है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने एक शाख बहिश्त से लाकर शमूएल नबी को दी और फिर कहा, जिसका कद इस अस्से के बराबर होगा वो बनी इसराइल का बादशाह होगा और इसका नाम भी तालूत होगा। जब हज़रत शमूएल ने तालूत का कद इस अस्से से नापा तो इससे बिल्कुल बराबर निकला। फिर हज़रत शमूएल ने कौम बनी इसराइल से कहा कि खुदा ताला तालूत को तुम में बादशाह करेगा जैसा कि इरशाद रब्बानी है। तर्जमा, और कहा लोगों को इनके नबी ने अल्लाह ताला ने खड़ा कर दिया तुम्हारे लिए तालूत बादशाह को। उन्होंने आपसे कहा
कि क्यों कर होगी इसकी सल्तनत हमारे ऊपर और हमारा हक इससे ज्यादा है सल्तनत में, और इसको माल की भी कुछ कशाइश नहीं। और फिर इससे एक चौपाया भी गुम हो गया था और वो भी इसकी कीमत ना दे सका, आखिर वो क्यों कर हमारा बादशाह होगा। ये सुनकर हजरत शमूएल ने फरमाया, अल्लाह ताला का फरमान है। तर्जमा, तहकीक अल्लाह ताला ने इसको पसंद फरमा लिया तुम में से और इसको ज्यादा कशाइश इल्म में दी और इसके बदन में कुव्वत और ताकत अता फरमाई, और अल्लाह देता है अपना मुल्क जिसको चाहता है, और अल्लाह ताला बड़ी गुंजाइश वाला है और वो हर चीज को अच्छी तरह जानता है। और कौम बनी इसराइल ने तालूत को हकीर जानकर इस पर कोई इत्तफा न किया और बल्कि कहने लगे, ए नबी अल्लाह, ये हमको बताओ कि इसकी बादशाही की क्या निशानी है, तब हम लोग आपकी बात मानेंगे और इसके मतीओ फरमा बरदार होंगे। ये सुनकर हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने कहा, निशानी इसकी बादशाही की ये है कि वो तन्हा जाकर ताबूत सकीना अमालका कौम से लाकर तुमको देगा। अल्लाह ताला का फरमान है। और कहा इनको इनके नबी ने कि निशानी इसकी सल्तनत की ये है कि आवे तुम्हारे पास एक संदूक जिसमें दिल जमी है तुम्हारे रब की तरफ से, और बाकी वो चीज़ें जो छोड़ गई मूसा और हारून की औलाद उठा लाएंगे इसको फरिश्ते, इसमें निशानी है पूरी तुमको अगर तुम लोग यकीन रखते हो। बस हजरत शमूएल ने तालूत को इकबालमंद देखकर कहा कि तुम कौम बनी इसराइल में बादशाह हो और अब तुम मैदान की तरफ जाओ और वहां तुम ताबूत सकीना पाओगे, वो बनी इसराइल की कौम को लाकर दे दो। बस तालूत हजरत शमूएल के कहने से मैदान की तरफ चले गए और वहां जाकर क्या देखते हैं कि वो ताबूत सकीना को एक बैलगाड़ी पर जिसमें 2 बैल बांधे हुए थे फरिश्ते लाद कर ला रहे हैं। तालूत इसके करीब पहुंचे और इस बैलगाड़ी पर जिसमें 2 बैल बांधे हुए थे बैठकर हाँकते हुए इस ताबूत सकीना को बनी इसराइल की जमात में ले आए। एक और रवायत से पता चलता है कि सब फरिश्ते खुदा के हुक्म से इस ताबूत सकीना को तालूत के घर पहुंचा गए। बहरहाल ताबूत सकीना कौम बनी इसराइल को तालूत ने जब पहुंचाया तो वो इसको देखकर बहुत ही ज्यादा तज्जुब में पड़ गए और हैरत ज़दा रह गए और फिर इनको अपना बादशाह बना लिया और इसी वक्त से इनके मती फरमान हो गए। इसके बाद तालूत ने खुदा का शुक्र अदा किया और फिर इस कौम बनी इसराइल से कहा कि चलो हमारे साथ जहाद के वास्ते। तब उन्होंने ये बात इनकी कबूल कर ली और हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने एक जर्रा आहनी तालूत बादशाह को अनायत फरमाई और फिर कहा कि जर्रा जिसके बदन पर रास्त आएगी इसके हाथ से बादशाह जालूत जो जाबरो जालम और काफिर है मारा जाएगा। तालूत अलैहिस्सलाम की जालूत के साथ लड़ाई और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथों जालूत का मारा जाना। एक रवायत में है कि जब तालूत अलैहिस्सलाम हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम से रुखसत होकर माँ अपने तमाम गाजियों के रवाना हुए तो एक रवायत में है कि तालूत के हमरा 80,000 आदमी थे जो तालूत के साथ लड़ने को गए और कुछ मुखबरों ने जाकर जालूत को खबर पहुंचाई और वो ये खबर सुनते ही कमर बांध कर और अपना लश्कर लेकर मुस्तैद जंग हो गया। और इधर कौम बनी इसराइल तालूत अलैहिस्सलाम के हमरा कूच करती हुई चली जाती थी। जब कुछ दूर पहुंची तो तालूत अलैहिस्सलाम ने इनसे इसी रास्ते में मुखातब होकर कहा जैसा कि हक ताला फरमाता है। तर्जमा, बस जुदा हुआ तालूत अपनी फौजें लेकर तो इसने अपनी फौजों से कहा कि देखो अल्लाह ताला तुमको आजमाने वाला है एक नहर से, बस जिसने पानी पिया इस नहर का बस वो मेरा नहीं और जिसने इसको ना चखा वो मेरा है, मगर जो कोई भर ले एक चलो पानी अपने हाथ से फिर पी गए इसका पानी, मगर थोड़े इनमें से ये कहकर वो चले बाद कताए मनाजल बियाबान के दरमियान फलस्तीन के वो नहर मिली, इसका पानी नहायत साफ़ो शफाफ मिसल आबे हयात के था। कुछ लश्करियों ने बावजह मारे प्यास के बावजूद तालूत अलैहिस्सलाम के मना करने के इस नहर से पानी पी लिया, मगर थोड़े लोगों ने पानी नहीं पिया और वो प्यासे रहे जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है। तर्जमा, बस पी गई कौम पानी इसका, मगर थोड़े लोग जिन्होंने इनकी ममानत ना सुनी
انہوں نے زیادہ اور پیاس بڑھائی، اور وہ جتنا پانی پیتے اتنی ہی اور پیاس ان پر غالب ہوتی۔ تب ناچار ہو کر طالوت علیہ السلام نے ان کو رخصت کر دیا، اور ایک روایت میں یوں ہے کہ پانی پیتے پیتے زبان اتنی باہر نکل پڑی تھی اور ان کے پیٹ پھول گئے، پھر وہ اسی حالت میں مر گئے۔ اور جن لوگوں نے موافق کے حکم طالوت علیہ السلام کے ایک قطرہ بھی پانی کا نہ پیا، وہ نہایت آرام سے رہے۔ قرآن مجید کے حاشیہ پر لکھا ہے کہ کل آدمی طالوت علیہ السلام کے ساتھ 80,000 تھے، اور اس میں سے 313 جالوت کی لڑائی میں رہے، اور اس میں حضرت داؤد علیہ السلام اور ان کے بھائی وغیرہ بھی لشکر کے ساتھ تھے۔ راستے میں لشکر کے ساتھ آتے وقت 3 پتھر ملے، وہ کہنے لگے کہ ہم کو بھی اٹھا لے جاؤ اور ہم جالوت کو ماریں گے۔ یہ سن کر حضرت داؤد علیہ السلام نے ان پتھروں کو اٹھا لیا۔ ادھر طالوت کے لشکریوں نے کہا کہ ہم اس جالوت بادشاہ کے مقابلے میں بہت تھوڑے ہیں، اور جالوت کا لشکر بہت زیادہ ہے، اس لیے ہم ان سے مقابلہ نہیں کر سکتے۔ لیکن ان میں سے بعض اللہ پر توکل رکھنے والے تھے، وہ کہنے لگے کہ اگرچہ ہم تھوڑے ہیں مگر ہمارا خداوند قدوس مددگار و ناصر ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ترجمہ: بہت جگہ جماعت تھوڑی غالب ہوئی بڑی جماعت پر اللہ کے حکم سے، اور اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ سب جالوت بادشاہ کے مقابلے میں آئے تو کہنے لگے، چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ترجمہ: اور جب سامنے ہوئے جالوت کے اور اس کی فوجوں کے، بولے یعنی طالوت کے لشکری لوگ، اے رب ہمارے، ڈال دے ہم میں جتنی مضبوطی ہے اور ٹھہرا ہمارے پاؤں اور مدد کر ہماری اس کافر قوم پر۔ جالوت نے جب طالوت کے لشکر کی طرف دیکھا اور ان کی دلیری پر متعجب ہوا، اور پھر اس کو شرم آئی اس بات سے کہ ہم 1,00,000 آدمی ان 313 آدمی ضعیف کے ساتھ، ہم کو لڑنا کچھ جواں مردی نہیں۔ پھر اس نے طالوت کے پاس یہ پیغام بھیجا کہ جو سپاہی تو لڑنے کو لایا ہے یہ میرے لڑنے کے قابل نہیں، بہتر یہ ہے کہ خیال باطل چھوڑ دے اور میری اطاعت قبول کر، اور اگر تو یہ نہیں چاہتا تو پھر میرا سامنا کر اور میدان میں آ۔ یہ سن کر طالوت علیہ السلام نے حکم کیا اپنے لشکریوں کو کہ تم میں کوئی ایسا ہے کہ جالوت مردود کا سر کاٹ کر جلدی لے آئے، اور پھر جالوت مردود کو کہا بھیجا کہ ہم لوگ تو اللہ کی راہ میں لڑنے آئے ہیں، تو یہ گمان مت کر کہ سپاہی میرے قلیل تعداد میں ہیں اور تیرا لشکر اس کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے۔ یاد رکھ، خدا میرا بزرگ ہے، وہ مجھ کو غالب کر دے گا تجھ پر، اور ایسا بہت ہو چکا ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے تھوڑی جماعت غالب ہوئی بڑی جماعت پر، کیونکہ اللہ تعالیٰ صابروں کے ساتھ ہے۔ پس ناگہاں ایک خط کے بعد ایک جوان مہیب شکل، جو ہیکل تمام سلاح پوش، گھوڑے پر سوار، چوب نیزہ تلوار ہاتھ میں لے کر مخالف لشکر گاہ سے برصف کارزار آ کھڑا ہوا، اور ایک مثل گدھے کے مارا اور کہا، میں جالوت ہوں اور تم سب کو کافی ہوں، تم لوگ میرے سامنے آتے جاؤ۔ یہ بات سن کر طالوت علیہ السلام نے اپنے لشکر سے فرمایا کہ تم میں کوئی ہے جو اس مردود کا سر کاٹ کر لے آئے تو اس کو آدھی سلطنت اور اپنی بیٹی بیاہ دوں گا۔ آخر کسی نے بھی اس کا جواب نہ دیا۔ یہ دیکھ کر طالوت بہت سست ہو گیا اور کہنے لگا کہ اب جالوت یقین ہم پر حملہ کرے گا، اور قوم بنی اسرائیل میں سے کوئی بھی اس کے مقابلے میں بڑھتے نہیں۔ یہ کہہ کر خود چاہا کہ اس مردود سے جا کر لڑے۔ اس وقت ایک نوجوان نہایت قوی نے اپنے سر پر خود رکھ کر لباس حریر پہن کر ایک چوب ہاتھ میں لے کر طالوت علیہ السلام کو آ کر سلام کیا اور کہا کہ تم کچھ اندیشہ مت کرو، خاطر جمع رکھو، اللہ کے حکم سے میں جالوت سے لڑوں گا اور انشاءاللہ اس کو مار ڈالوں گا۔ طالوت علیہ السلام بولے کہ تم کس قوم سے ہو اور تمہارا کیا نام ہے؟ وہ بولے کہ میں اسرائیلی ہوں اور میرا نام داؤد ہے اور میرے 6 بھائی ہیں آپ کے لشکر میں۔ اس نے کہا کہ تم نے کبھی اول بھی لڑائی کی ہے؟ وہ بولے اکثر میں سپاہ اور درندوں سے لڑا ہوں۔ اس وقت 2 برادر ان کے طالوت علیہ السلام کے پاس حاضر تھے۔ انہوں نے طالوت علیہ السلام سے کہا، اے طالوت، داؤد کبھی کسی لشکر سے لڑا نہیں، وہ جو کہتا ہے حضور غلط ہے، اس نے تو کبھی لڑائی نہیں دیکھی، اور وہ جالوت مردود بڑا لڑنے والا ہیکل ہے اور وہ جنگ آزمودہ ہے، اس سے یہ کیوں کر لڑ سکے گا؟ پس طالوت علیہ السلام نے حضرت داؤد علیہ السلام کو ایک ذرہ پہنائی، اور وہ ذرہ ان کو حضرت شموئیل علیہ السلام نے دی تھی کہ یہ ذرہ جس کے بدن میں صحیح آئے گی وہی لڑائی
فتح کرے گا اور وہی بادشاہ ہوگا۔ ایک اور روایت میں یوں ہے کہ طالوت علیہ السلام نے خواب دیکھا تھا کہ جس کے بدن میں یہ ذرہ موافق آئے گی اس کے ہاتھ سے جالوت بادشاہ کافر مارا جائے گا۔ بہر صورت وہ ذرہ ہر ایک کو پہنا کر دیکھی، کسی کے بدن میں موافق نہ آئی، اور جب حضرت داؤد علیہ السلام نے اس ذرہ کو پہنا تو ان کے بدن میں بالکل ٹھیک آئی۔ اور پھر طالوت علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تم جاؤ، جنگ میں جالوت مردود تمہارے ہاتھ سے مارا جائے گا۔ پس انہوں نے عہد موقد کر کے وہ ذرہ پہن کر اور وہ 3 پتھر جو لشکر کے ساتھ آئے وقت راہ میں ملے تھے اور جنہوں نے کہا تھا کہ ہم کو بھی اٹھا کر لے جاؤ، ہم تمہارے کام آئیں گے، اور ہم ان پتھروں میں سے ہیں کہ جن پتھروں کے برسانے سے اللہ تعالیٰ نے قوم لوط کو ہلاک کیا تھا۔ لہٰذا ان پتھروں کو لے کر داؤد علیہ السلام معرکہ جنگ میں جالوت کے سامنے گئے۔ جالوت نے ان سے کہا کہ تو میرے ساتھ کون سے ہتھیار سے لڑے گا؟ وہ بولے، میں ان پتھروں سے تیرا سر توڑ کر مار ڈالوں گا۔ یہ سن کر جالوت نے متکبرانہ لہجے میں کہا کہ ان پتھروں سے بادشاہ کے ساتھ لڑنا چاہیے۔ یہ سن کر حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا کہ تو میرے نزدیک کتا ہے اور کتے کو پتھر سے مارنا چاہیے۔ جالوت نے کہا، تو چلا جا ورنہ ناحق مارا جائے گا، اور میں تجھے دیکھتا ہوں کہ تو نہایت غریب و ضعیف ایک پتھر ہاتھ میں لے کر مجھ سے لڑنے کو آیا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا، میں خدا کے حکم سے لڑنے آیا ہوں، اس نے مجھ کو قوت دی ہے، تجھ کو اس پتھر سے مار ڈالوں گا۔ یہ کہہ کر پتھر اٹھا کر اس مردود پر پھینک مارا، وہ مردود فوراً ہی واصل جہنم ہوا۔ اور دوسری روایت میں بہت تفصیل سے لکھا ہے کہ اس پتھر کو فلاخن میں رکھ کر مارا، وہ پتھر جالوت کے سینے پر جا پڑا، وہاں اس کو جہنم رسید کر کے وہیں پتھر کے 2 ٹکڑے ہو کر ایک ٹکڑا لشکر کے دائیں طرف جا گرا اور سب کو ہلاک کر دیا، اور دوسرا ٹکڑا لشکر کے بیچ میں گرا، وہ سب درہم برہم ہو کر کوئی کہیں بھاگا اور کوئی جہنم رسید ہوا۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ترجمہ، پس شکست دی بنی اسرائیل نے قوم جالوت کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور مار ڈالا حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو۔ طالوت علیہ السلام نے حضرت داؤد علیہ السلام سے کہا کہ ماشاء اللہ تمہاری بڑی قوت ہے، تم نے اکیلے ہی جالوت کو مار ڈالا اور اس کے لشکر کو بھی شکست دے دی، اور میں کیا طاقت رکھتا تھا کہ میں اس کو مار ڈالوں۔ تو پیارے دوستو، آج کی یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک باقاعدگی سے پہنچ سکے۔